बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं हूं आपका लीगल एडवाइज़र मुश्तबा तिरमिज़ी, एक बार फिर रेड बॉक्स के प्लेटफॉर्म से। नाज़रीन, आज जिस टॉपिक पर हम बात करने के लिए हाज़िर हुए हैं ये भी प्रॉपर्टी से ही मुतल्लिक है, लेकिन ये है गिफ्ट डीड। सवाल ये पैदा होता है कि जी गिफ्ट डीड क्या है, इसके क्या लवाजमात हैं, गिफ्ट डीड किस सूरत में इशू होती है, गिफ्ट डीड कैसे कैंसिल हो सकती है, गिफ्ट डीड के बारे में शरई कवानीन क्या कहते हैं, गिफ्ट डीड को कौन सा एक्ट डील करता है। ये सारे सवालात का हम आपको इस वीडियो में जवाब देंगे, तो वीडियो को शुरू से आखिर तक देखते रहिए। नाजरीन, गिफ्ट जो है यानी कि जिसे उर्दू में हिबा भी कहा जाता है, ये ऐन इस्लामी शरीयत के मुताबिक है। गिफ्ट का मतलब ये है कि कोई शख्स, कोई साहब या साहिबा जो साहिब जायदाद हैं, वो अपनी सारी जायदाद या जायदाद का कुछ हिस्सा जितना भी वो चाहें किसी को गिफ्ट कर सकते हैं, किसी को दे सकते हैं। तो उनके मरने के बाद जो उनकी बाकी जायदाद है फिर वो तमाम वर्सा में तकसीम होगी और उस शख्स को भी शरई तौर पे उतना हिस्सा मिलेगा जितना उस पहले वाले को गिफ्ट की सूरत में दिया गया है। शरीयत के मुताबिक जितना इसका हिस्सा होगा, चाहे वो बेवा है या बेटा है या बेटी है या भाई है या वालिदैन में से कोई है। अच्छा, इसमें एक पॉइंट आपको ज़रूर बताता चलूँ कि हिबा यानी गिफ्ट करने के लिए ये ज़रूरी है कि गिफ्ट सिर्फ ब्लड रिलेशन को किया जा सकता है, खूनी रिश्ते को, किसी आउटसाइडर को गिफ्ट नहीं किया जा सकता। ये पॉइंट ज़रूरी है। अच्छा, अब पाकिस्तान में इसको कौन सा कानून डील करता है, कौन सा कानून के तहत ये गवर्न होता है, तो ये ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट 1882 जो है उसके तहत जो है ये गिफ्ट को डील किया जाता है। और इसके सेक्शन 122 से लेके सेक्शन 129 ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट 1882 जो है वो ये जो हैं गिफ्ट से मुतल्लिक डील करते हैं। ये सारे जो इसमें वजाहत दी गई है। नाजरीन, इसमें मैं आपको ये बताता चलूँ कि गिफ्ट के 3 इंग्रेडिएंट्स हैं। यानी कि सबसे पहले इकरार होना कि जो देने वाला है वो दे रहा है, चाहे वो ज़बानी इकरार कर रहा है या तहरीरी इकरार कर रहा है, तो उसको कहा जाता है डिक्लेरेशन, यानी कि इंग्रेडिएंट नंबर 1। इंग्रेडिएंट नंबर 2 है एक्सेप्टेंस, यानी कि जिसको दिया जा रहा है वो उसको कबूल कर रहा है, उसको एक्सेप्ट कर रहा है। और तीसरा इसका इंग्रेडिएंट है पोजेशन, यानी कि जो चीज़ दी जा रही है, जिसको दी जा रही है वो फौरी तौर पे उसका कब्ज़ा ले रहा है, उसको पोजेशन ले रहा है, क्योंकि जब तक वो पोजेशन नहीं लेगा गिफ्ट डीड एग्जीक्यूट नहीं होगी। और जब तक गिफ्ट डीड एग्जीक्यूट नहीं होगी वो इनकम्प्लीट समझी जाएगी, वो नामुकम्मल समझी जाएगी। और अगर ऐसे में गिफ्ट डीड एग्जीक्यूट नहीं हुई और देने वाले की डेथ हो गई तो वो गिफ्ट डीड नहीं तस्वर होगी, वो मनसूख तस्वर की जाएगी। अच्छा, अब इसमें जो गिफ्ट देने वाला है उसको डोनर कहा जाता है और जिसको दी जाती है उसको डोनी कहा जाता है। अच्छा, ये भी आपको बताते चलें कि अगर कोई ज़मीन जायदाद कोई भी चीज़ अगर दी जा रही है, अगर वो किराए पे या किसी भी हवाले से किसी थर्ड पर्सन के हवाले की गई है, मेंटेनेंस के लिए, रनिंग ऑफ बिज़नेस के लिए, किसी भी इशू के हवाले से, जैसे खेत हैं, अगर किसी शख्स के खेत हैं वो अपने बेटे को गिफ्ट कर रहा है और वो जो है मज़ारों के हवाले किए गए हैं खेती बाड़ी के लिए, या कोई दुकान है वो किराए पे दी गई है, तो ऐसे में गिफ्ट के लिए ज़रूरी है कि वो जो खेत खलियान है उसकी जो गिफ्ट डीड का डिक्लेरेशन है वो उन मज़ारों के सामने हो, और जो दुकान या शोरूम या ऑफिस जो भी किराए पे दिया हुआ है, जो चीज़ भी जिसको दी गई है उसके सामने डोनर जो है डोनी को गिफ्ट करे। ये कानूनी तकाजा पूरा करने के लिए बेहद ज़रूरी है। देखिए, गिफ्ट के बारे में हम आपको ये भी बताते चलें कि गिफ्ट कैंसिल नहीं हो सकती। बहुत कम वजूहात हैं जिन बुनियाद पर गिफ्ट कैंसिल की जा सकती है। गिफ्ट करने के लिए ज़रूरी है कि जो गिफ्ट करने वाला है वो अडल्ट हो, यानी कि बालिग हो, प्रॉपर मेंटल स्टेट में हो, यानी कि उसकी दिमागी हालत बिल्कुल दुरुस्त हो, वो बच्चा ना हो, फातिरुल अकल ना हो। तो ये भी ज़रूरी इसके लिए है। दूसरे ये कि जिसको ये ज़रूरी है कि देखें, इस बात को आप जहन नशीन रखें कि गिफ्ट को इस्लामी शरिया के तहत कवर हासिल है, कवानीन के तहत भी कवर हासिल है। ये गिफ्ट इस बुनियाद पर चैलेंज नहीं की जा सकती कि किसी ने अपनी आयती जायदाद या पूरी जायदाद किसी एक को क्यों दे दी। वो मालिक हैं। इस्लाम हिबा करने की मुकम्मल इख्तियार देता है, कानून मुकम्मल इख्तियार देता है। अगर किसी शख्स के एक से ज़ायद बेटे या बेटियाँ हैं तो वो उनको मुकम्मल तौर पे आज़ादी है कि वो सारी जायदाद किसी एक के हवाले कर दें या सारी जायदाद 2 के हवाले कर दें,
باقیوں کو اس سے محروم رکھیں یا اپنی زوجہ کے حوالے کر دیں، یہ اسلامی کور حاصل ہے۔ اس حوالے سے ایک سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے جو میں پیش کر رہا ہوں، وہ ججمنٹ آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں، 2020 SCMR پیج 376۔ یہ گفٹ سے متعلق ہے۔ جو مزید تفصیلات جاننا چاہتے ہیں وہ اس ججمنٹ کو ضرور پڑھ لیں۔ اس میں گفٹ کے حوالے سے مزید ڈیٹیل کے ساتھ اصطلاحات سپریم کورٹ کی جانب سے کی گئی ہے۔ گفٹ کے پروف کیا ہے؟ اگر کسی کو گفٹ کیا گیا ہے اور ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو جس کے نام پر گفٹ کیا گیا ہے وہ پروف کیسے کرے گا؟ تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ جن کو گفٹ کیا گیا ہے وہ جو علاقے کا سب رجسٹرار ہے، جس کے پاس وہ گفٹ ڈیڈ رجسٹرڈ ہوئی، کیونکہ یاد رکھیے گفٹ ڈیڈ کا رجسٹرڈ ہونا ضروری ہے۔ اگر زرعی زمین ہے تو جو تحصیلدار یا پٹواری ہے اس کے پاس جو رجسٹرڈ ہوا ہے، اس کا جس کے پاس بھی رجسٹرڈ ہوا ہے، تحصیلدار ہے، پٹواری ہے یا سب رجسٹرار ہے، اس کو پروڈیوس کرنا ضروری ہے، گواہان کو پروڈیوس کرنا ضروری ہے، اور جو اس میں اشخاص انوالو ہیں سب کو پروڈیوس کرنا ضروری ہے۔ تو اس حوالے سے ان چیزوں سے گفٹ کو ثابت کیا جا سکتا ہے۔ تو اس سلسلے میں بھی ہے ایک ہائی کورٹ کی ججمنٹ ہے جو ہم آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ اس سلسلے میں ہائی کورٹ کی ایک ججمنٹ ہے 2018 MLD پیج نمبر 739۔ اس میں گفٹ ڈیڈ کے جو پروف ہے کہ گفٹ کو پروف کیسے کیا جاتا ہے اس کے حوالے سے تفصیلی اصطلاحات بیان کی گئی ہے، ڈیٹیل بیان کی گئی ہے۔ تو جو لوگ اس کے پروف وغیرہ کے حوالے سے دیکھنا چاہیں وہ اس ججمنٹ کو نکلوا کے ضرور پڑھ لیجئے۔ اس حوالے سے ہم گفٹ کے حوالے سے سپریم کورٹ کی ایک اور ججمنٹ کی سائٹیشن آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں، وہ ہے 2017 SCMR پیج نمبر 402۔ اچھا، SCMR کا جو مطلب ہے یہ میں بتا دوں، اس کا مطلب ہے سپریم کورٹ منتھلی ریویو۔ تو جو سپریم کورٹ کی ججمنٹس ہے وہ PLD سپریم کورٹ میں رپورٹ ہوتی ہیں یا SCMR میں رپورٹ ہوتی ہیں۔ تو یہ بھی گفٹ کے حوالے سے مزید تفصیلی روشنی ڈالتی ہے۔ میں اس کی تفصیلات میں اس وقت اس لیے نہیں جا رہا کیونکہ عام آدمی کے لیے اس کو تفصیلات سے سمجھنا مشکل ہے، لہٰذا بہتر ہے کہ اگر یہ ہم نے سائٹیشن آپ کو کوٹ کر دی ہیں، جو پڑھنا چاہیں یہ کسی وکیل کے ذریعے یہ ججمنٹس نکلوا کے پڑھ لیں۔ اس میں گفٹ کے حوالے سے مزید تفصیلات دی گئی ہیں۔ اچھا، ایک نہایت اہم پوائنٹ میں آپ کو ڈسکرائب کرتا چلوں کہ وہ ہے کہ گفٹ آن ڈیتھ بیڈ، یعنی کہ بستر مرگ پہ گفٹ کرنا۔ تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بستر مرگ پہ گفٹ نہیں کیا جا سکتا۔ اگر گفٹ ڈیڈ چاہے وہ رجسٹرڈ ہو چاہے وہ اورل گفٹ ہو، اگر وہ ڈیتھ بیڈ پر کی گئی ہے تو وہ چیلنجیبل ہے اور وہ کورٹ سے کینسل ہو جائے گی، کیونکہ جو ہے قانون اور مذہب دونوں ڈیتھ بیڈ کی گفٹ ڈیڈ کو ایکسیپٹ نہیں کرتا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ڈیتھ بیڈ کسے کہا جاتا ہے، اس کی قانونی اصطلاح کیا ہے؟ ڈیتھ بیڈ یہ ہے کہ کوئی شخص کسی ایسے مرض میں مبتلا ہے کہ کچھ دنوں بعد اسی مرض میں اگر اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو وہ بستر مرگ پہ کہلاتا ہے، وہ تو مرض ناگہانی کہلاتا ہے، لہٰذا وہ ڈیتھ بیڈ ہے۔ تو ڈیتھ بیڈ پہ گفٹ ڈیڈ وائڈ ہوتی ہے، وہ کاؤنٹ نہیں ہوتی، وہ کنسیڈرڈ نہیں ہوتی۔ ناظرین، یہ گفٹ کے حوالے سے کچھ موٹی موٹی تفصیلات، کچھ اہم نکات ہم نے آپ کو بتائے ہیں۔ یہ اپنی ذات میں ایک سمندر ہے، ایک وسیع تر ٹاپک ہے۔ یہ اتنا آسان نہیں ہے جس طریقے سے ہم نے آپ کو پیش کیا۔ یہ اس طریقے سے پیش کرنے کا ہمارا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ کو بنیادی اور اہم نکات بتا سکیں تاکہ کوئی ایشوز ایسے ہوں تو آپ کو کوئی پرابلم نہ ہو، آپ اس کو آسانی کے ساتھ کر سکیں، آپ وکیل کے ساتھ ڈیل کر سکیں، آپ گھر والوں کو دیکھ سکیں، آپ باہر والوں کو ڈیل کر سکیں۔ لیکن یہ ہے کہ بہرحال یہ معاملات پیچیدہ ہیں، اس کے لیے آپ کو باقاعدہ طور پر قانونی معاونت حاصل کرنے کی یقینی طور پر ضرورت پڑے گی۔ تو یہ ہم نے بنیادی آپ کو چیزوں سے آگاہ کر دیا ہے۔ اگر آپ اس کی تفصیلات جاننا چاہتے ہیں یا کسی معاملے کی وضاحت چاہتے ہیں تو آپ اسکرین پہ دیے گئے نمبر سے مجھ سے یا میری قانونی ٹیم سے رابطہ کیجیے۔ ریڈ باکس ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کیجیے، ریڈ باکس ٹی وی کو دیکھتے رہیے، کیونکہ ریڈ باکس ٹی وی یہ آپ کی سہولت کے لیے، آپ کی بہتری کے لیے، مفاد عامہ کے لیے یہ قانونی ٹاپک سے ویڈیوز لا رہا ہے تاکہ آپ کو آسانی ہو، آپ کے لیے مشکلات کم ہوں، آپ کو کوئی آسانی سے بیوقوف نہ بنا سکے۔ تو تب تک کے لیے مجھے اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔